इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद आबिद असलम, चीफ एडिटर, लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ बेंगलोर। कल सैयद सरवर चिश्ती MA इन इंग्लिश लिटरेचर, गद्दी नशीन, खादिम आस्ताने औलिया हज़रत ख्वाजा गरीबुन नवाज रहमतुल्लाह अलैह अजमेर शरीफ बेंगलुरु में तशरीफ़ फरमा थे। इस मौके पर इस महफिल में ख्वाजा सैयद शाह बाबा रुकनुद्दीन अहमद हुसैनी तहरवर्दी, अलहाज ताज बाबा, सदर सज्जाद नशीन पेनगुंडा भी तशरीफ़ फरमा थे। सैयद मुख्तार अहमद सेक्रेटरी न्यू नोबल इंग्लिश हाई स्कूल रशाद नगर भी इस महफिल में शिरकत रहे और दीगर कई मशाइख हजरात इस महफिल में रौनक अफरोज़ रहे। इस मौके पर लीडर सियासत को सैयद सरवर चिश्ती अपने ख्यालात का इजहार करते हुए एक इंटरव्यू दिया है, जिसको आप इस वीडियो के ज़रिए देख सकते हैं। चर्च के साथ पावर जुड़ा हुआ था तो वो हुकूमतें बहुत पीछे थी और बहुत करप्शन था। जब चर्च को अलग किया तो उन्होंने दुनिया में तरक्की की। वैसे ही क्या उलमाए दीन ने कम इख्तलाफात पैदा कर रखे हैं उम्मत में, जो सियासत में आएंगे। सियासी बसीरत है उनमें। मदरसे तक ही उनकी तालीम महदूद है। मदरसे के साथ क्या उनके पास दुनियावी तालीम है? और हुकूमत चलाने के लिए, और हम एक सेकुलर डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं जहाँ पे कि 80% नॉन मुस्लिम्स हैं, ठीक है ना, मोर देन 80% नॉन मुस्लिम्स हैं। तो वहाँ पे तो दुनियावी तालीम काम देगी ना। ये कोई 100% मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री तो है नहीं। तो जहाँ पे मोर देन 80% नॉन मुस्लिम्स हों तो फिर क्या वहाँ आलिम आके हुकूमत करेंगे? देखिए ना, मौजूदा बीजेपी पे RSS का और हिंदू लॉबी का गलबा है तो देश के क्या हालात हुए हैं। तो ये आके क्या करेंगे? हमें पढ़े लिखे, दयानतदार, सियासी बसीरत रखने वाले लोगों की ज़रूरत है। मौलवी हजरात अपनी अपनी मसलकों की मस्जिदें संभालें। उन्होंने तो वैसे ही वहाँ तफरीक पैदा कर रखी है, यहाँ पे आके क्या मज़ीद तफरीक पैदा करेंगे? हमें पढ़े लिखे, दयानतदार, सियासी बसीरत वाले लोगों की ज़रूरत है। उसमें अगर कोई आलिम दीन भी ये चीज़ रखता है तो ही इज़ ऑल्सो वेलकम। सर, ये जो इशू हो रहा है बाबा बुडनगिरी का, आपका इस बारे में क्या कहना है? मैं इसलिए ही आया था, मुझे वहाँ के सज्जादे सैयद गौस मोहिउद्दीन साहब ने बुलाया था और मैंने आके बाकायदा, उन्होंने SDPI ने, PFI की पॉलिटिकल विंग ने उस दिन ऑर्गेनाइज़ किया परसों प्रोग्राम, तो उसमें खुल के गया कि ये तो हर जगह पे इस तरह का हालात हो रहा है। नीमच में मस्जिद दरगाह में ब्लास्ट हो गया, कई मस्जिदों के साथ ये हुआ, कई दरगाह, बाबरी मस्जिद का अपने सामने देखा है। तो ये 1975 के पहले जो स्टेटस को सुप्रीम कोर्ट ने मेंटेन किया था कि वहाँ रसूमात जो है इस्लामिक ट्रेडिशन, ये तरीक़त के ट्रेडिशन से होती थी, वो एज इट इज़ रहना चाहिए। लेकिन बीजेपी गवर्नमेंट जो है, वहाँ के कैबिनेट मिनिस्टर सुनील कुमार गालिबन गए, उन्होंने के पंडित अपॉइंट करें। इसमें तो ख़ास तौर से साउथ इंडिया के जो मशाइख हैं उन्हें प्रोमिनेंट रोल प्ले करना चाहिए। और देखने को ये आ रहा है कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, उनकी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन SDPI रोल प्ले कर रही है, जबकि तमाम मुसलमानों को इसमें रोल प्ले करना चाहिए। नहीं देखना चाहिए कि ये इस मसलक का मामला है, उस मसलक का मामला। हमारी हिमायत
کے ساتھ وہاں کے سجادے کے ساتھ پوری ہے، اور وہاں پہ جو روایت 1975 کے پہلے ریچولس اور رسومات ہوتی تھی اسی اسٹیٹس کو مینٹین رکھنا چاہیے. سر 2-3 ویک سے جو ہے ملی اتحاد پر بہت چرچے ہو رہے ہیں، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں ایسا ہے، جتنے بھی مسئلہ دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، ان کی ہزاروں کی تعداد سے مدارس ہیں، ہزاروں کی تعداد سے مسجدیں ہیں. یہ ایک پوری سنڈیکیٹ ہے، پورا ایک اسٹرکچر ہے. یہ جب لوگ آتے ہیں تو بات تو اتحاد کی کرتے ہیں، لیکن اپنی اپنی مسجدوں پہ جا کے ممبر سے تفریق کی بات کرتے ہیں. اور رہی بات اتحاد کی، تو مسلمانوں میں تو اتحاد ہے، امت میں تو اتحاد ہے. جو اوپر بیٹھے لوگ ہیں علماء دین، ان میں اتحاد نہیں ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں، کیا دیوبند اپنے اسکول آف تھاٹ سے ہٹ جائے گا؟ کیا بریلوی اپنے اسکول آف تھاٹ سے ہٹ جائے گا؟ کیا اہل حدیث اپنے اسکول آف تھاٹ سے ہٹ جائے گا؟ کبھی نہیں ہٹے گا. لیکن ان سے ہاتھ جوڑ کر ایک گزارش ہے، اپنے اپنے مسلکوں پہ رہیں. لیکن جو موجودہ صورتحال ہندوستان میں ایک دوسرے پہ تو کفر کا فتویٰ لگا رہا ہے، مشرک ہونے کا فتویٰ لگا رہا ہے، رافضی ہونے کا فتویٰ لگا رہا ہے، لیکن جب سامنے والا مار رہا ہے تو وہ یہ سب نہیں جانتا، وہ تو آپ کو ایسا مسلمان مار رہا ہے. اور وہ مسلمان جو سیلیبریٹیز ہیں اپنے آپ کو مسلمان کہنے میں شرم محسوس کرتے تھے، مثلا شاہ رخ خان کے بیٹے کا معاملہ لے لیں، اپنے آپ کو مسلمان کہنے میں شرم محسوس کرتا تھا، آج اس کے بیٹے کو اس لیے پھنسایا جا رہا ہے کہ وہ شاہ رخ ایک خان کا بیٹا ہے. تو یہ مسلمان ایک بات کو سمجھ لیں، آپ مسلمان ہوں تو باری سب کی آئے گی. اور یہ جو دیکھیں اتحاد تو ملت میں ہے، نوجوانوں میں ہے، یہ اتحاد علماء نہیں ہونے دے رہا ہے. اگر اتحاد کی بات کریں گے تو جو انہوں نے پڑھایا ہے، جو دین کو، جو ملت کو بانٹا ہے، تو وہ تو سب بکھر کے رہ جائیں گے. کہ حضرت کل تک تو آپ یہ بول رہے تھے، آج کیا بول رہے ہو؟ کل تک تو آپ بول رہے تھے کہ کافر کے یہ تو کافر ہے، اس کے تو شادی بھی نہیں کر سکتے، اس سے تو سلام کا جواب بھی نہیں دے سکتے، یہ تو رافضی ہیں، یہ تو مشرک ہیں، یہ تو قبر پجو ہے. کل تک تو حضرت آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ مت بیٹھو، پھر آپ ہی کہہ رہے ہو کہ ان کے ساتھ بیٹھو. تو ان کی بس کی بات نہیں ہے. دیکھیں CA/NRC کا جو موومنٹ ہوا وہ علماء اور مشائخ کا نہیں تھا. اگر علماء اور مشائخ اس کو لیڈ کرتے تو وہ کب کئی ٹائٹائفیس ہو جاتا. وہ اسپونٹنس موومنٹ تھا. جامعہ ملیہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس، JNU کے اسٹوڈنٹس، جادو یونیورسٹی بنگال کے اسٹوڈنٹس، اور خاص طور سے شاہین باغ کی ہماری مسلم مستورات نے کیا. تو یہ اسپونٹنس اٹھا. ہمارے کو کس علماء مشائخ نے لیڈ کیا؟ کیا نہیں کیا. تو وہ موومنٹ کامیاب گیا. ہم کو بیچ میں سے ہٹا دو، موومنٹ کامیاب جائے گا. کہ اگر علماء دین واقع میں اتحاد چاہتے ہیں اور مسجدوں کو عالم اسلام کی بنانا چاہتے ہیں، تو مسجدوں کے باہر سے یہ بورڈز ہٹانے کہ یہ دیوبند کی مسجد ہے، یہ بریلی کی مسجد ہے، یہ اہل حدیث کی مسجد ہے، یہ قوت اسلام نام رکھیں، یہ مسلمانوں کی مسجد ہے. جس دن یہ ہٹا لیں گے تو ہم سمجھیں گے کہ واقعی علماء اتحاد چاہتے ہیں. اور مشائخ اپنی خانقاہوں اور درگاہوں سے باہر نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری اور اپنی آواز کو بلند کریں.